बंदे को गुनाहों की कसरत की वजह से मिलने वाली सज़ाओं में से एक सज़ा ये भी है कि उसका दिल सख्त हो जाए और उसकी आंखें खुश्क हो जाए। तुम ऐसा करो कि ना अच्छी ज़िंदगी की हसरत करो और ना बुरी ज़िंदगी से नफ़रत करो, बल्कि जो ज़िंदगी तुम्हें मयस्सर है उसे अच्छी तरह जीना शुरू कर दो और साथ साथ ये दुआ मांगा करो कि ए मौला, ऐसी ज़िंदगी अता कर जिससे तू भी राज़ी हम भी राज़ी। अल्लाह ताला हमें हमारे नफ्स से बचाए कि अक्सर नफ्स वही चीज़ पसंद करता है जो अल्लाह ताला को नापसंद हो। ऐसी चीज़ों के शौक़ से बचने के लिए हमें अल्लाह की मदद चाहिए। कुछ लोगों को अल्लाह ताला की जानिब से तक़सीम करने की ज़िम्मेदारी दी जाती है। वो लोगों में हर तरह की खैर तक़सीम करते हैं और लोगों से बदले की उम्मीद नहीं रखते, क्योंकि उनका बदला उनके रब के पास है। अगर दिन में कबूल करने की सलाहियत नहीं है तो कोई भी नसीहत ख़्वाह कितनी ही बार की जाए कोई असर नहीं कर सकती, और दिल की ये सलाहियत गुनाह छीन लेते हैं। गफलत दिल के दरवाज़ों पर बैठ जाती है ताकि नसीहत अंदर ना जा सके। हर बात बामकसद होती है, फजूल बातें भी तो इंसान किसी मकसद से ही करता है। सारी कहानी यकीन है, हर मंजिल पर पहुंचने वाले के पास यही एक चीज़ होती है जो सफ़र में उसका साथ देती है। उसको यकीन होता है अल्लाह की इनायत पर और अपने फ़ैसले पर। वो लोग मुर्दा ही हैं जो अल्लाह के ज़िक्र से गाफिल हैं, भले ही वो सांस लेते हैं और लोगों के दरमियान चलते फिरते हैं। ये देखा करो कि तुम लोगों के साथ कैसे हो, क्योंकि जो सलूक तुमने लोगों के साथ किया है वही सलूक अल्लाह ने तुम्हारे साथ करना है। माफ़ करने वालों को माफ़ किया जाएगा, सज़ा देने वाले को उसकी गुनाहों की सज़ा दी जाएगी। जिन लोगों को अल्लाह से मोहब्बत हो जाती है उन्हें तन्हाई अच्छी लगने लगती है। हर तन्हाई उन्हें उनके रब से मिलने का और बात करने का मौका जो देती है। उस दिल में अल्लाह नहीं आता जिस दिल में नफ़रत हो। जो लोग अल्लाह को भूल गए उन्हें याद दिलाओ कि अल्लाह उन्हें नहीं भूला। देखो, लोगों को अपनी बातों से परेशान ना किया करो, उन्हें उतनी बात ही समझाया करो जितनी उनकी समझ है। जिन लोगों का दिल नरम होता है वो जल्दी अल्लाह से करीब हो जाते हैं। इसलिए बुजुर्ग फरमाते हैं कि अपने दिलों पर मेहनत करो। मसाइल का हल तलाश करने वाली जमात मसाइल को ठीक करने वाली जमात से अलग होनी चाहिए। उठते हुए सूरज से मिलाओ निगाहें, गुज़री हुई शब का मातम न किया करो। लफ्ज़ तासीम से बनते हैं तलफ़्फ़ुज़ से नहीं, अहले दिल आज भी है अहले ज़बान से आगे। कामयाबी वो सीढ़ी है जो तकब्बुर आने पर सीधा नीचे की तरफ मुंह फेर लेती है। ईमान उस परिंदे की तरह है जिसे सुबह के हल्के से अंधेरे में भी रोशनी नजर आती है। इंसान की हसरतें दाना चूमती रही और ख्वाहिशों को जाने कितने पर निकल आए। तुम्हारे नाम से मंसूब हो जाते हैं दीवाने, वे अपने होश में होते तो पहचाने कहाँ जाते। बाहिम्मत और हौसला मंद बन के रहना कि पस्त हिम्मत की कदर व मंजिलत कम हो जाती है। बुरे अखलाक जहालत का नतीजा होते हैं। आदम की औलाद के तमाम कलाम उसके नुकसान में हुए, मगर वो कलाम जिसमें नेकी का हुक्म, बुराई से मना किया गया हो और ज़िक्र खुदा हो, ये सब नुकसान में नहीं। जो चीज़ें मरने के बाद तुम्हारा साथ ना दें उनके साथ अपने आप को सरगर्दान रखना बहुत बड़ी कमज़ोरी और तौहीन की वजह है। फ़कीर व मिस्कीन दर हकीकत अल्लाह का भेजा हुआ होता है।
لہٰذا جس نے اسے منع کر دیا وہ یا اللہ کو منع کر دیا، اور جس نے اسے عطا کر دیا وہ یا قدرت کے ہاتھ میں دے دیا۔ جب تم میں طاقت اور قوت آ جائے تو اس قوت کو اللہ کی اطاعت میں صرف کرو، اور جب کمزوری اور ناتوانی پیدا ہو جائے تو اللہ کی نافرمانی کے لیے کمزور اور ناتواں بن جاؤ۔ جو آدمی نرم مزاج ہوتا ہے اس سے لوگ ضرور محبت کرتے ہیں، اور جس شخص کی اخلاق اچھے ہو اس کی زندگی نہایت ہی مزے اور آرام سے گزرتی ہے۔ غصے کی آگ بھڑک اٹھنا ہلاکت کی سواری پر سوار ہونا ہے۔ جب تجھے معلوم ہو کہ تو جھوٹا ہے تو یہ بات ہی تیرے نفس کو ملامت کرنے کے لیے کافی ہے۔ جوانوں کو بڑھاپے کا اور تندرستوں کو بیماریوں کے آنے کا منتظر رہنا چاہیے۔ لوگ باغ کے درختوں کے مانند ہیں، اس سب کو ایک ہی پانی دیا جاتا ہے مگر ہر ایک کا پھل جدا جدا ہوتا ہے۔ گناہوں کا پٹا سب سے برا حال ہے۔ ذکر موت دنیا کے اسباب کو انسان کی نظر میں حقیر اور ذلیل بنا دیتا ہے۔ بدنیتی ایک پوشیدہ بیماری ہے۔ تین چیزیں آدمی کو جلانے اور ہلاک کرنے والی ہیں: دولت مندی کے بعد فقیری، عزت کے بعد ذلت، اور عزیز و اقارب کا فوت ہو جانا۔ تنگی اور تکلیف آرام سے، اور موت زندگی سے نہایت قریب ہے۔ کام سے پہلے سوچ سمجھ لینا تمہیں ندامت سے بچا لے گا۔ اپنے نفس کی نگرانی خود تم کرو، ایسا نہیں کرو گے تو کوئی دوسرا تم سے ایسا نہیں کرائے گا۔ اگر دنیا ایک شخص کے پاس ہمیشہ رہتی تو اب جن کے پاس موجود ہیں ان کو ہرگز نہ ملتی۔ برداشت کرنے سے لوگ تمہارے مددگار اور معاون ہو جائیں گے۔ زیادہ برداشت کرنے سے فضیلت اور شرافت بڑھتی ہے۔ اے رب العالمین، ہم تجھ سے ایسی امیدوں کا سوال کرتے ہیں جن میں کامیابی حاصل ہو۔ جلد بازی بے وقوفی ہے اور یہ انسان کی بدترین کمزوری ہے۔ خدا کی نعمتوں کا اظہار خدا کو زیادہ پسند ہے، اس بات سے کہ انہیں چھپایا جائے۔ کنجوس کو آرام نہیں، حسد کرنے والے کو خوشی نہیں، بادشاہوں میں وفا نہیں، جھوٹا بہادر نہیں، بے وقوف آقا نہیں۔ اللہ عز و جل تمہیں کسی نعمت سے نوازے اور تم اس پر ہمیشگی چاہو تو اس پر زیادہ سے زیادہ شکر ادا کر۔ مخلوقات میں سے کسی کو خوش کرنے کے لیے اللہ کو ناراض نہ کر۔ دو بھوکے ایسے ہیں جو کبھی سیر نہیں ہو سکتے، ایک طالب علم اور دوسرا طالب دنیا۔ مومن کے لیے کتنی بری بات ہے کہ اسے ایسی چیزوں کا شوق ہو جو اسے ذلیل اور رسوا کر دے۔ جب تم مریض کی عیادت کے لیے جاؤ تو اسے زندگی کی امید دو۔ یہ چیز اگرچہ قضاء اور قدر کو تو بدل نہیں سکتی، لیکن اس سے مریض کو روحانی سکون حاصل ہوتا ہے۔ جب کسی شخص کو خدا کوئی نعمت عطا کرتا ہے اور وہ بجائے شکر کے گانے بجانے کا اہتمام کرتا ہے تو وہ دراصل خدا کی ناشکری کرتا ہے۔ جو لوگ تمہارے قبضہ قدرت میں ہو ان پر غصہ نکالنا کمین کی ہے۔ ہر ظرف اس سے کہ جو اس میں رکھا جائے تنگ ہو جاتا ہے، مگر علم کا ظرف وسیع ہو جاتا ہے۔ دنیا میں پائی جانے والی تکلیفوں کے باوجود اس سے دل لگانا نادانی ہے۔ عقل کو پاک کرنے میں تعلیم سب سے بڑی مددگار ہے۔ جس کی نیت بری ہو کہ وہ اپنی آرزوؤں کو حاصل کرنے سے محروم رہے گا۔ دنیا ایک بازار ہے جس میں ایک قوم فائدہ اٹھاتی ہے اور دوسری نقصان۔
ہر چیز کی کوئی نہ کوئی بہار ہوا کرتے ہیں، اور قرآن کی بہار ماہ رمضان ہے۔ ہمت ہار جانا کم عقلی کی نشانی ہے۔ نا امید نہ ہو، کیونکہ خدا امید کو سب سے زیادہ مایوسی کے لمحے میں بھیجتا ہے۔ یہ مت بھولو کہ زیادہ بارش زیادہ سیاہ بادلوں میں ہی ہوتی ہے۔ زندگی وہ ہے جو گزر گئی، آنے والے لمحے کا کچھ پتہ نہیں۔ اے اللہ، جس نعمت کو تو روک دے اسے دینے والا کوئی نہیں، اور جو نعمت تو دینا چاہے اسے روکنے والا کوئی نہیں۔ تعلیم کا پہلا اصول یہ ہے کہ اپنی آواز نیچے رکھیں اور اپنے الفاظ میں احترام پیدا کریں۔ کوئی شرف اور کوئی عزت اسلام سے بڑھ کر نہیں۔ بری نیت کی وجہ سے برکت ختم ہو جاتی ہے۔ اسلام کا معیار زبان کی سچائی ہے۔ دوستانہ رنگ میں شکوہ کرنے سے دوستی زندہ رہتی ہے۔ انجان بن کر بات کو ٹال دینے جیسی کوئی عقل مندی نہیں، اور چشم پوشی اختیار کرنے جیسی کوئی بردباری نہیں۔ عقل مضبوط ترین بنیاد ہے۔ دنیا کو چھوڑو کہ دنیا کی محبت تو اندھا، بہرا اور گونگا کر دیتی ہے۔ دنیا کو اس دولت کی طرح سمجھو جو تمہیں خواب میں ملے اور جاگنے پر کچھ بھی نہ ہو۔ جس طرح دن رات یکجا نہیں ہو سکتے، اسی طرح خدا کی محبت اور دنیا کی محبت ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتی۔ ہم لوگ صرف دنیاوی زندگی کے بارے میں ہی جانتے ہیں اور آخرت سے بالکل ہی غافل ہیں۔ دنیا ٹھہرنے کی جگہ نہیں ہے، بلکہ سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر چلے جانے کی جگہ ہے۔ نیک لوگ اپنے انجام سے خوف زدہ نہیں ہوتے۔ دعا کے ساتھ یوں جڑے رہو جیسے اس کے سوا تمہیں اور کوئی علاج معلوم ہی نہیں۔ بہت سی نظریں اتنی نقصان دہ ہیں کہ ان کی نسبت آنکھوں سے اندھا ہو جانا بہتر ہے۔ نعمت پر شکر ادا کرنا خود نعمت سے بہتر ہے، کیونکہ نعمت اس فانی دنیا کا سرمایہ ہے، لیکن شکر آخرت کی ہمیشہ باقی رہنے والی نعمت ہے۔ تیرا عمل جس قدر خلوص نیت پر مبنی ہوگا، اسی قدر تو آخرت کے بارے میں اپنی آرزوئیں پائے گا۔ کڑوے پن کو نگلنا صبر اور ضبط ہے۔ جو دوست ہے رحمان کا، ہمدرد ہے انسان کا۔ اونچائی پر جانے کے لیے پہلے زمین پر طریقے سے چلنا سیکھو، ورنہ ایسا کرو گے کہ نہ اڑ سکو گے نہ چل سکو گے۔ عیب کا چھپانا اور آبرو کی زینت برقرار رکھنا خاموشی سے ہی ممکن ہے۔ جن کو منزلوں کی فکر ہو وہ لذتیں دیکھ کر رکتے نہیں، اپنا سفر جاری رکھتے ہیں۔ اپنے گھر پہ آویزاں نہ کر سنہری تختی، یہ تو سائل ہی بتائے گا در کیسا تھا۔ نہ کسی تحریر میں دیکھ نہ کسی تقریر میں دیکھ، بادشاہت کا راز اللہ کے در کے فقیر میں دیکھ۔ اسرار حسن یوں نہ کسی ہر بشر سے پوچھ، اے بے خبر یہ راز کسی باخبر سے پوچھ۔ اتنے سخت مزاج نہ بنو، لوگوں کے ساتھ نرمی کرو، ان کو جینے دو۔ یہ ضعف ہے ان کا کہ خاموش ہیں اب تک، ورنہ میرے عیب معلوم ہیں ان کو سارے۔ جب یہ محسوس ہونے لگے کہ سب راستے بند ہیں، تو اللہ کے راستے پر چل پڑو، بے شک اللہ کا راستہ کبھی بند نہیں ہوتا۔ اگر آرام اور سکون چاہتے ہو تو ہر چیز میں مختصر رہنا سیکھو، گفتگو میں، احساسات میں، لوگوں کے چناؤ میں بھی۔ انسان کی دسترس میں چاہے لاکھ نعمتیں ہو، ایک ادھوری خواہش
سب کی اہمیت گھٹا دیتی ہیں۔ اتنا عجیب ہے انسان، ایک لا حاصل کی امید پر کتنے حاصل ٹھکرا دیتا ہے۔ کسی کے لیے امید تو کسی کے لیے خواہش، کسی کے لیے کھلی کتاب تو کسی کے لیے عذاب، کسی کے لیے خوبصورت تو کسی کے لیے بدصورت۔ ان سب کے برعکس زندگی ایک جاگتا خواب ہے اور اس کی حقیقت موت ہے۔ آپ کی زندگی میں بعض لوگ نعمت ہوتے ہیں اور بعض لوگ نصیحت ہے۔ آپ نعمت کی حفاظت کیجیے اور نصیحت سے سبق حاصل کیجیے۔ اللہ کی تمام بہترین عطاؤں میں ایک بہتر عطا یہ بھی ہے کہ تمہیں تمہارا ہم خیال انسان مل جائے جس کی سوچ کی خوبصورتی تمہاری سوچ سے ملتی ہو۔ جس طرح شبنم کے قطرے سے مرجھائے ہوئے پودوں میں ایک تازگی اور جان پڑ جاتی ہے، اسی طرح خوبصورت اور اچھی الفاظ مرجھائے ہوئے دلوں کی اداسی دور کرتے ہیں، انہیں پر امید کرتے ہیں۔ اللہ کا دل ایک عظیم سمندر کی طرف لے جاتا ہے، جو وجود سمندر ہے قطروں کا متلاشی ہے۔ اگر آپ حقیقی انسان ہیں تو مکمل رہیں اور مکمل ہونے کی کوشش کریں۔ جس شخص کو سچ معلوم ہو جائے اور وہ جان لے کہ حقیقت کیا ہے تو وہ رنگوں سے دھوکہ نہیں کھاتا۔ جو شخص انفانی چیزوں کے پیچھے بھاگے گا وہ ہمیشہ مشکلات اور تکالیف میں مبتلا رہے گا۔ اصل خزانہ جو کبھی نہیں کھوئے گا وہ ابدی حقیقت ہے، حق کے سوا کچھ نہیں۔ ظاہر آسان ہے، مشکل چیز اندر والی ہے۔ ایک شخص کی آنکھیں ہیں، وہ ہر طرف دیکھتا ہے لیکن دل نہیں دیکھتا۔ اگر تم نے تکبر کا لباس پہن رکھا ہے تو اسے فوراً اتار دو۔ عوام میں اپنی زبان نہ پھسلاؤ، اپنا سینہ نہ پھیلاؤ۔ ایمان کی نشانی انسانیت ہے۔ اگر تم مومن ہو تو حیا کا مظاہرہ کرو۔ اللہ عاجزی کرنے والوں کو بلند کرتا ہے، وہ متکبروں کو نیچا دکھائے گا۔ متکبر نہ بنو، بڑا صرف اللہ ہے۔ جنت میں بھی درجے ہیں، جہنم میں بھی درجے ہیں۔ گرنا اور اٹھنا دونوں آسان ہے۔ کپڑے تبدیل کرنے سے کچھ نہیں بدلے گا جب تک آپ اپنے اندر کو تبدیل نہ کریں۔ جو سب سے بڑا بننا چاہتا ہے وہ شاگرد نہیں ہو سکتا۔ اپنے مرشد سے ملنے کا طریقہ صبر، محبت اور ہتھیار ڈالنے سے ہے۔ عقل اور انسان کو ہمیشہ صرف اپنے ہی مکتوب نہیں پڑھنے چاہیے، کبھی دوست کا مکتوب بھی پڑھنا چاہیے۔ پڑھنے والوں اور عقل والوں کے لیے ہر چیز آشکار ہوتی ہے۔ بات صرف احساس کی ہے، کسی کو 2 پل میں ہو جاتا ہے اور کسی کو صدیوں بعد بھی نہیں ہوتا۔ حقیقت بس ایک ہی ہے، توحید، یکتائی۔ محض زبانی کلامی الفاظ کچھ نہیں کرتے بلکہ دل سے محسوس کیا جاتا ہے اسے۔ کتابوں کے صفحوں پر احساسات نہیں لکھے ہوتے، حروف ہوتے ہیں، مگر دل اور زبان سمجھتا ہے۔ انسان کا دنیا میں آنے کا ایک ہی مقصد ہے، خدا کی تلاش۔ کیوں لوگوں کو مرنا آسان لگتا ہے؟ کیا قبر، حشر، حساب و کتاب سب مذاق لگتا ہے؟ اور جب قرآن پڑھا جائے تو اسے توجہ سے سنا کرو اور خاموش رہا کرو تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ رزق ہو یا محبت، قدر نہ کرو تو رب چھین لیتا ہے۔ اے مولا، تیرا ذکر ہی تو زندگی ہے، تجھے بھولنا ایک موت ہے۔ پیچھے مڑ کر مت دیکھو، کوئی نہیں جانتا کہ زندگی کا سلسلہ کیسے شروع ہوا۔ مستقبل کے بارے میں نہ ڈرو، کچھ باقی رہنے والا نہیں ہے۔ اگر تم ماضی اور مستقبل میں پھنسے رہو گے
तो हाल गुजर जाएगा। उस दोस्त का गिला कर रहे हो जो धोखा दे गया, गिला अपनी अकल का करो जो धोखेबाज को अपना दोस्त समझते रहे। जब हर चीज को छोड़ ही जाना है तो फिर हासिल क्या, महरूमी क्या, जीत क्या, हार क्या। जीतने के लिए दूसरे का नुकसान जरूरी तो नहीं। इज्जत, एहसास, मोहब्बत और शफकत ऐसे उधार हैं जो वापस जरूर मिलते हैं। आजकल हम लोगों का मिजाज गलती को कबूल न करने का बन गया है और ये बात हर तबके में पाई जाती है। हर दिमाग और जाहिम को कोई नसीहत करना ऐसा है जैसे बंजर ज़मीन में बीज डालना। देख ही नहीं पाते एक हद से आगे हम, वरना क्या दुश्मन में खूबियाँ नहीं होती। बेवकूफ़ी है दर्द बयां करना, अकल है ज़ब्त की इंतहा करना। एक ये ख्वाहिश कि कोई ज़ख्म न देखे दिल का, एक ये हसरत कि कोई देखने वाला हो। जो लोग ज़हीन होते हैं दुनिया उनको तन्हा कर देती है। रब तक जाने वाली राह बड़ी सीधी है, मोड़ तो सारे मन के हैं। आंखें अंधी नहीं होती बल्कि दिन जो सीनों में है वो अंधे हो जाते हैं। मोहब्बतें बंदों को दे, इश्क पे हक बस अलिफ का रख। अल्लाह को इंसानी शक्ल में तलाश ना करो, वो तो तुम्हारी तलाश के अंदर है। दिन जवानी के हो मोहब्बत खुदा से हो, कैसे मुमकिन है दुआ रद्द हो कोई। गुनाहों के हुजूम में, तौबा की तन्हाई में, जिसने रब के रहम को नहीं पहचाना उसने खुद पर जुल्म किया है। रूह की मस्जिद में जिसने खालिक के हकीकी की रज़ा से वज़ू नहीं किया उसने बशर होकर रब्बुल बशर को नहीं पहचाना। रही जो ज़िंदगी अपनी तो शहर ज़ुल्मत में चिराग बांटेंगे और बेहिसाब बांटेंगे। वॉल का परिंदा फ़िक्र की उड़ान भरकर सब कुछ पा लेता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारा रब बड़ा हयादार, सखावत करने वाला और बहुत बख्शने वाला है। जब बंदा उस रब के सामने दस्ते सवाल दराज करता है तो उसे इंसान को खाली लौटाते हुए हया आती है। वो लोग कि जिन्होंने अपनी जान महबूब पर फिदा नहीं की, उनका साथी मत बन कि उन्होंने तो कोई काम ही नहीं किया। नहीं कसूर ज़माने का, इंसान ने खुद को तबाह किया है। जीतने वाले को किसी वजाहत की ज़रूरत नहीं होती और हारने वाले की 100 वजाहतें भी नाकाफ़ी होती हैं। याद रखो, अमन और सुकून का दरवाज़ा तुम्हारी अपनी ही ज़ात में खुलता है। दिल का इल्म वो है जो इल्हाम और वही से हासिल हो। तू काबे तक गया और वो काबे के मालिक तक पहुँच दे के वाइस, कहाँ तेरी कहाँ उसकी। हाथ बांधे खड़े हैं सब गुम ख्यालों में अपने अपने। इमाम मस्जिद से कोई पूछे नमाज किसको पढ़ा रहा है। सारे कैदी मुजरिम नहीं होते, कैद खाने में कभी यूसुफ भी लाए जाते हैं। वो काफिला किसी अंधे नगर से आया था, हर एक शख्स का तकिया कलाम आंखें थीं। कितनी मशक्क़त से तुम कमाते हो ये दुनिया की दौलत, थोड़ी सी दीन की मेहनत कर खुदा जन्नत तकसीम कर रहा है। जनाजा रहबरी करता है पीछे चलने वालों की, उन्हें वो रास्ता दिखाता है जो वो भूल बैठे हैं। खामोशी का मतलब लिहाज भी होता है, लोग इसे कमज़ोरी समझ लेते हैं। बशर की सरबुलंदी में भी कोई राज होता है, जो सर दे दे सरे मैदान वही सरफराज होता है। मिट्टी की मूरतों का है मेला लगा हुआ, आंखें तलाश करती है इंसान कभी कभी। तमन्ना दर्द दिल की हो तो खिदमत कर फ़कीरों की, नहीं मिलता ये गौहर बादशाहों के खजीनों में। ऐ मौला हमें ऐसा बना दे कि अपनी सारे दिल के साथ तुझसे मोहब्बत करे और अपनी सारी कोशिश तुझे राज़ी करने में लगा दे। पर वो इंसान 2 टके का है जो किसी के दिल में जगह बनाने के बाद भी
उससे बेहतर की तलाश में रहता है। जिस दिल में अल्लाह की बड़ाई आ जाए वो अपनी बड़ाई कभी नहीं चाहेगा। अगर सजदे की तौफीक मिल रही है तो तुमसे ज़्यादा खुश नसीब कोई नहीं है। कोई भी चीज़ वक्त से पहले और किस्मत से ज़्यादा नहीं मिलेगी। तबीयत गुनाह पर खुद चलेगी मगर नेकी पर चलाना पड़ेगा। इंसान की खूबसूरती इल्म और हुनर से है। इल्म वो नहीं जो याद किया गया बल्कि इल्म वो है जो फ़ायदा दे। तरबियत के बगैर तालीम जहालत बढ़ाने के सिवा कुछ नहीं करती। छोटे छोटे कामों को अंजाम देना बड़े बड़े कामों की मंसूबा बंदी से कहीं ज़्यादा बेहतर है। अपने मुखालिफ को गालियाँ देना और गैर अखलाकी रवैये से पेश आना इस बात का सबूत है कि आप उसी दलील से शिकस्त नहीं दे सकते। इम्तिहान बजाते खुद इल्म में मौजूद है। असल खजाना इल्म है और खजाने सिर्फ उन पर ज़ाहिर होते हैं जो उनको देख सकते हैं, उनकी तलाश करते हैं। खबर नहीं क्या है नाम इसका, खुदा फरेबी दे खुद फरेबी। अमन से फारिग हुआ मुसलमान बना की तब्दील का बहाना। तेरे दरिया में तूफ़ान क्यों नहीं है, खुद ही तेरे मुसलमान क्यों नहीं है। अब बस है शिकवे तकदीर यज़दा, तू खुद तकदीर यज़दा क्यों नहीं है। खामोश रहती भरी महफिल में चिल्लाना नहीं अच्छा। अदब पहला करीना है मोहब्बत के करीनों में। वो दीद का जो शौक तो आँखों को बंद कर है देखना यही कि ना देखा करे कोई। खुदा को नहीं चाहिए तेरे माथे पर महराब, ए इंसान बस उसकी मखलूक का ख्याल कर। खुद ही में डूब कर खुद से पार हो जा, मिटाकर अपनी हस्ती को तू शक्ल यार हो जा। ये इश्क ने देखा है अकल से पिन्हा है, कतरे में समंदर है ज़र्रे में बियाबा है। अपनी रूह के पानी का ताल्लुक रूह आज़म के समंदर से पैदा कर ले, वरना एक गड्ढे में ठहरा हुआ पानी तो बदबूदार हो जाता है। मकाम नुक्ता बदल गया, निखर रहे थे बिखर गए। सब्र क्या है, लबों पे प्यास की शिद्दत और हाथों में वजू का पानी। वह अल्लाह की वो मेहरबानी है जो फौरी तौर पर आपको वली बना देती है। बस जान दया में तेरी पहचान यही है, तो दिल में तो आता है समझ में नहीं आता। खुद को एहतिकाफ बिठा खुद के अंदर, तेरे वजूद से बढ़कर कोई और मस्जिद नहीं। आप जब चाहो दूर जा सकते हो मगर आप जब चाहो वापस नहीं आ सकते। मंजिलें बहादुरों का इस्तकबाल करती हैं, उस दिलों को रास्ते का खौफ ही मार देता है। हौसला बुलंद होना चाहिए, उरूज और ज़वाल ज़िंदगी का हिस्सा है। दौलत के भूखे को कभी हकीकी राहत नहीं मिलती। खूबसूरत बात करो ताकि खूबसूरत जवाब सुनो। दुनिया में कीना परवर और हसद करने वाले सबसे कम सुकून पाते हैं। जो अपने आप को दूसरों पर फजीलत देता है वो तकब्बुर करने वाला है। एहसान ना करो तो कोई बात नहीं, लेकिन एहसान करके जतलाना तो बहुत बड़ी कमज़र्फी, हलाकत और जहालत है। मोहब्बत ही वो मंजिल है कि मंजिल भी है सहरा भी, जस्वी कारवां भी, राहबर भी राहज़न भी है। परेशानियों का सबसे बड़ा और ख़ूबसूरत हल नमाज है। वालिदैन की खिदमत जन्नत का दरवाज़ा है। कुछ नसीब लोग इस दरवाज़े को ज़िंदगी में और बदनसीब उनकी मौत के बाद ढूंढने की कोशिश करते हैं। आप खुश हो या गमज़दा, तकलीफ़ और तरद्दुद से बचने का वाहिद तरीका ये है कि आपको कभी फारिग नहीं रहना चाहिए। और जब आप इस ज़मीन को छोड़ेंगे तो आपकी मीरास वो सारी मोहब्बत होगी जो आपने पीछे छोड़ी है। अपनी ज़हनी सेहत का ख्याल रखने में ये भी आता है कि जो लोग बज़िद हो आपको गलत समझने पर उनसे बहस ना की जाए
اور جتنا ہو سکے کنارہ کشی اختیار کر لی جائے۔ اپنے دل کو مضبوط کرو اور ہر ایک سے یہ امید رکھنا چھوڑ دو کہ وہ تمہاری بات سمجھے گا۔ ہر بات ہر ایک کے لیے نہیں ہوتی۔ اگر یہ طے ہے کہ جو دیا ہے وہ لوٹ کر آئے گا، تو کیوں نہ صرف دعائیں ہی دی جائیں، محبتیں ہی بانٹی جائیں۔ جو چیز اللہ نہ دے اسے انسانوں سے نہیں مانگنا چاہیے۔ کوشش کریں جہاں رہے وہاں اچھا کردار، اچھے اخلاق اور خوبصورت یادیں چھوڑ جائیں۔ لوگوں کی خدمت کریں، ان سے محبت کریں، ان کے لیے آسانیاں پیدا کریں، کیونکہ آپ تو چلے جائیں گے مگر آپ کا کردار، آپ کے اخلاق، آپ کی خوبصورت یادیں باقی رہ جائیں گی۔ غم کی ایک بنیادی وجہ اپنی محرومیوں کے بارے میں زیادہ سوچنا اور نعمتوں کو کم شمار کرنا ہے۔ نعمتوں کو شمار کریں تو ذہن متوازن اور دل سکون میں رہے گا۔